इन दिनों दो मसलक के दरमियान कुछ तनाज़ा चल रहा था और इस सिलसिले में मौलाना अमीनुल कादरी साहब इनके तकरीर के बाद मुनाजरे की बात दोनों तरफ से चलने लगी, जिसकी वजह से शहर में बहुत तनाव बढ़ रहा था और सोशल मीडिया पर हंगामा बढ़ रहा था। इसी सिलसिले में आज दोनों तरफ के लोगों को पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से बुलाया गया और लॉ एंड ऑर्डर की बिगड़ती सूरत हाल को सामने रखते हुए दोनों तरफ के लोगों को इस बात पर पाबंद किया गया है कि वो हरगिज़ मुनाजरा ना करे, क्योंकि इससे इस शहर का अमन व अमान बिगड़ सकता है। यह बात दोनों तरफ के लोगों से गुफ्तगू करने के बाद तय हो गई है कि अब कोई मुनाजरा नहीं होगा। इसी सिलसिले में कोई लेटरबाजी सोशल मीडिया पर लिखा या बोला नहीं जाएगा। इसका मतलब किसी भी तरफ से कोई भी लेटर नहीं आएगा, कोई भी ऑडियो वीडियो क्लिप कौन से भी सोशल मीडिया पर नहीं आएगी। और उसी के चलते दोनों तबके के लोगों के जो नुमाइंदे हैं वो भी इसका पूरा ख्याल रखे कि इसके लिए पाबंद लगा दिया गया है। मुनाजरे की बात आप किसी से भी अगर होगी तो उसके ऊपर कायदे कानून के तहत कड़ी से कड़ी कार्रवाई। इसने मैदान छोड़कर भागने में अपनी भलाई समझी। बहुत दिनों से ये भौंक रहा था और चैलेंज पे चैलेंज कर रहा था। जब इसके चैलेंज को एक्सेप्ट कर लिया गया, कबूल कर लिया गया, तो अब ये भाग गया यहाँ से। इसने बहुत चालाकी से काम किया। कई दिनों पहले इसने उलमाए देवबंद के अकायद पे हमला किए और हुस्सामुल हरमैन जो झूठी किताब है, झूठ पर मबनी है ये किताब, उसकी इबारतें सुनाकर लोगों के जहनों में इसने फसाद घोलने की कोशिश की और लोगों को एक दूसरे से आपस में लड़वाने की कोशिश की है इसने। जब से ये चैलेंज इसने किया है, वहीं पर हज़रत मौलाना मोहम्मद मुफ्ती हसनैन महफूज नौमानी ने, जो अमीर शरीयत काजी शरीयत दारुल क़ज़ा मालेगांव है, इन्होंने इसके चैलेंज को कबूल किया और चैलेंज कबूल करने के बाद इनको मदऊ किया कि आप तैयार रहें। अमीनुल कादरी ने वीडियो बनाकर ये बात रखी कि आप तहरीरी शक्ल में एक नोटिस जारी करें। कब तक हम व्हाट्सएप और वीडियो वाला गेम खेलते रहेंगे? व्हाट्सएप यूट्यूब कब तक करते रहेंगे? आप तहरीरी शक्ल में एक नोटिस जारी करें। उन्होंने एक इतना बड़ा नोटिस जारी किया है जो स्क्रीन के ऊपर आपको दिख जाएगा और नोटिस के अंदर साफ साफ दो टोक उन्होंने बात की है, जबकि उन्होंने वीडियो के अंदर अपने मुतालबा उन्होंने रख दिया था कि मेरे ये मुतालबात हैं, लेकिन उनके कहने पर उन्होंने नोटिस जारी किया। और क्या कुछ लिखा है हम आपको मुख्तसर सा समझाते हैं। मुफ्ती साहब ने लिखा है कि एक जुमले में आपके मुतालबे का जवाब दे रहा हूँ कि आपको मेरा चैलेंज है, क्योंकि आपने 15 दिसंबर 2023 को हुस्सामुल हरमैन का नाम लेकर फितना बर्पा किया, लिहाजा अरबी हुस्सामुल हरमैन लेकर बैठें, पहले उसकी क़िराअत करें, फिर मुनाजरा की कार्रवाई आगे बढ़ेगी और हुस्सामुल हरमैन में उलमाए देवबंद पर थोपी गई इबारत के सबूत का मरहला दरपेश होगा। ये तहरीर में सिर्फ आपकी तसल्ली के लिए पेश कर रहा हूँ, वरना मुनाजरे के चैलेंज के उन्वान से मैं वीडियो जारी कर चुका हूँ और वही मेरा असल मुतालबा है। आखिर में उन्होंने ये लिखा, लिहाजा असल हुस्सामुल हरमैन की पहले आप क़िराअत करेंगे, यानी पढ़कर सुनाएंगे अरबी इबारत। क़िराअत आपकी होगी, समाअत हमारी होगी। मुनाजरा में मैं और आप मुनाजिर हैं, बस मकाम और जगह तय करने का लाइहा अमल क्या होगा बताएं। जब क़िराअत हो जाएगी तो आप मुनाजरे के लायक करार पाएंगे। फिर उसी मजलिस में बाहमी रजामंदी से शराइत मुनाजरा तय करके वहीं पर हुस्सामुल हरमैन में हमारे अकाबिर पर थोपी गई इबारात को साबित करने का मरहला मुनाजरे में शुरू होगा। ये उन्होंने अपने नोटिस के अंदर लिख दिया। सबसे खटकने वाली बात उसके लिए ये थी कि उन्होंने लिखा है कि हुस्सामुल हरमैन जो अरबी के अंदर है, अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी ने जो किताब लिखी है, असल नुस्खा तो अरबी के अंदर है। वो अरबी किताब आपको पढ़कर मुकम्मल सुनाना है, मुकम्मल एराब के साथ वो आपको पढ़कर मुकम्मल सुनाएंगे, तो ही मुनाजरे की जो दीगर कार्रवाई है हम लोग जारी करेंगे और तभी आप मुनाजरे के लायक समझे जाएंगे।
ورنہ اگر آپ نے کتاب میں اٹک پٹک کی اور آپ پڑھ کر نہیں سنا سکے تو آپ مناظرے کے قابل نہیں ہے. یہ صاف اس نوٹس کے اندر لکھ دیا گیا ہے. یہی چیز اس کو بہت کھٹک گئی. اس نے جب دیکھا کہ یہ چیلنج میں کبھی قبول نہیں کر سکتا، کیونکہ اس کے اندر وہ صلاحیت نہیں ہے، وہ قابلیت نہیں ہے، کیونکہ وہ کوئی مستند عالم دین نہیں ہے، بلکہ محض اردو زبان میں لفاظی کرنے کا مہارت رکھتا ہے. محض اردو زبان میں دوسرے مذہب کے لوگوں کو گالیاں دینا، یہی اس کا اصل ہنر ہے. جب اس نے دیکھا کہ عربی عبارتیں پڑھنی ہوں گی، جو کہ ایک مستند عالم دین کا کام ہے، وہی پڑھ سکتا ہے، لہٰذا اس نے ایک تدبیر اختیار کی. اس نے بہت خفیہ طریقے سے اپنی عزت بچائی ہے. اس نے یہ کام کیا، اس نے حکومت کا سہارا لیا. اس نے دیکھا کہ پوری دنیا کے اندر ایک ہنگامہ مچ گیا ہے. اب لوگ منتظر ہیں کہ کب آمنا سامنا ہو. اب لوگ منتظر ہیں کہ کب ہار اور جیت کا اعلان کیا جائے، کب امین القادری ہارتا ہوا اور بھاگتا ہوا ہمیں نظر آئے ویڈیو کے اندر. اس نے بھانپ لیا تھا کہ میرا انجام بہت برا ہونے والا ہے اور ہڈی پسلی ٹوٹنے والی ہے. اس نے حکومت کا سہارا لیا اور پولیس کے اہلکاروں کی مدد لی، اور وہاں اپنی بات رکھی کہ کچھ بھی اپنے معاملات رکھے ہوں گے کہ میرے اوپر دباؤ بن رہا ہے اور مجھے مطالبہ کیا جا رہا ہے، مجھے بلایا جا رہا ہے یا ڈرایا جا رہا ہے، دھمکایا جا رہا ہے. انہوں نے کہا ہوگا. تو حکومت والوں نے جب دیکھا کہ علاقے کا ماحول بھی خراب ہو رہا ہے اور ایک ہنگامہ اور ایک شور شرابہ لوگوں کے درمیان مچا ہوا ہے، انہوں نے فوراً دونوں فریق اور دونوں جماعت کے درمیان یہ بات رکھ دی کہ اب مناظرہ نہیں ہوگا. مناظرہ کوئی نہیں کرے گا، نہ یہ کریں گے نہ وہ کریں گے. مناظرے کے اوپر انہوں نے پابندی لگا دی. پوری دنیا کے اندر انہوں نے یہ اعلان کر دیا کہ ان کے رہنما اور ان کے فالوورز جتنے ہیں، کوئی بھی اس قسم کی باتیں نہیں کرے گا سوشل میڈیا کے اندر. اگر کوئی کرتا ہوا دکھ گیا تو اس کے اوپر کارروائی کی جائے گی. یہاں تک بات آ گئی. تو اس شیطان مردود نے اپنی عزت کی حفاظت کے لیے، اپنا بچاؤ کے لیے اس نے یہ قدم اٹھا لیا اور مناظرے کے میدان سے بھاگ گیا. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ ایک کلپ ریکارڈ کرا تھا جس میں وہ حسام الحرمین کی عربی عبارت پڑھتے ہوئے لوگوں کو دکھاتا کہ میں پڑھ سکتا ہوں. یہ کلپ ریکارڈ کرانا چاہیے تھا، لیکن اسے آتا ہی نہیں ہے پڑھنا. وہ کس طرح پڑھے؟ حسام الحرمین تو بہت دور کی بات، قرآن کریم کا ایک صفحہ بغیر اٹکے وہ پڑھ نہیں سکتا. اگر قرآن کریم کی ایک آیت زبر زیر پیش ہٹا کر اسے دے دی جائے کہ بھائی پڑھو یہ کون سی آیت ہے، وہ وہیں پر استنجا کر دے گا بغیر پانی کے، لیکن پڑھ نہیں سکتا وہ، کیونکہ وہ RSS کا ایجنڈا ہے، غلام ہے. وہ محض داڑھی ٹوپی لگا کر اپنے آپ کو رہنما ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے. وہ ایک جاہل انسان ہے. تو یہ کچھ معاملہ رہا امین القادری کا. اور علماء دیوبند ہر دور میں ایسے لوگوں کا خاتمہ کرنے کے لیے بالکل تیار ہیں اور کرتے ہوئے آئے ہیں. آج تک وہ کر رہے ہیں. آج تک علماء دیوبند کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکا، نہ آگے کوئی کر پائے گا. اللہ تعالیٰ ایسے مکاروں سے اور دھوکے بازوں سے، چال بازوں سے، جاہلوں سے اپنے دین متین کی حفاظت فرمائے. وما علینا الا البلاغ.